बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे बड़ी गद्दार अलीमा खान साहिबा हैं। शेर अफजल खान का बड़ा इल्ज़ाम, जबकि दूसरी जानब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मुतनाज़ा फ़ैसला मुअत्तल, तहरीक लब्बैक समेत वकला की बड़ी कामयाबी। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन इकराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन इकराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो पहले हम नाज़रीन इकराम बात करते हैं कि शेर अफजल खान ने अलीमा खान साहबा के हवाले से क्या बात की है। तो 2 दिन पहले शेर अफजल खान साहब वसीम बदामी के प्रोग्राम में मौजूद थे और इस प्रोग्राम में शेर अफजल खान साहब ने अलीमा खान साहबा पर बड़े इल्ज़ाम लगाए हैं। नाज़रीन करम, शेर अफजल खान ने वसीम बदामी के प्रोग्राम में बात करते हुए कहा कि इमरान खान की जानब से सेनेट के लिए जो नाम दिए गए थे उसमें अलीमा खान साहिबा ने तब्दीली की और मिसाल यूसुफजई साहिबा जो बुशरा बीबी के बड़े करीब हैं, उनके नाम को बुशरा बीबी ने निकलवाया है। इसके साथ साथ शेर अफजल खान साहब ने यह भी बात की कि मुझसे भी एक बार अलीमा खान साहिबा ने यह कहा था कि आप फैसला करें और मुझे बताएं कि आप बुशरा बीबी की साइड हैं या आप मेरी साइड हैं। शेर अफजल खान ने प्रोग्राम में बात करते हुए कहा कि जिसको भी सोशल मीडिया पर गालियां परवाना होती हैं तो अलीमा खान साहिबा उसको सोशल मीडिया पर गालियां परवा देती हैं। यानी कि नाज़रीन कराम, आसान लफ्ज़ों में शेर अफजल खान साहब ने ये बात कही कि पीटीआई के अंदर जो इख्तलाफात हैं इसकी एक बड़ी वजह अलीमा खान साहिबा खुद हैं। नाज़रीन कराम, इमरान खान के हवाले से बात करते हुए शेर अफजल खान ने कहा कि इमरान खान खुद अलीमा खान साहिबा से मुलाकात नहीं करना चाहते, तो यही वजह है कि उनकी मुलाकात नहीं कराई जा रही। शेर अफजल खान ने कहा कि हमें भी इमरान खान साहब ने ये कहा था कि आप सब लोग अलीमा खान को ब्लॉक कर दें। तो नाज़रीन कराम, जो इल्ज़ामात शेर अफजल खान ने लगाए हैं, तो अब देखना ये है कि इस हवाले से पीटीआई या अलीमा खान साहबा का क्या मौक़िफ़ सामने आता है। अब बात करते हैं जो इमरान खान के एक्स अकाउंट से एक ट्वीट किया गया है और इमरान खान के बयान को जारी किया गया है। तो कल नाज़रीन कराम, इमरान खान के एक्स अकाउंट से एक बयान जारी किया गया है जिसमें इमरान खान साहब ने कहा कि जो सलूक मेरे साथ किया जा रहा है इससे पहले किसी भी सियासतदान के साथ नहीं किया गया, और जिस तरह बिला वजह मेरी अहलिया बुशरा बीबी को जेल में रखा गया है, ऐसा सलूक भी इससे पहले किसी के साथ नहीं किया गया। इमरान खान साहब ने यह कहा कि यहाँ तक कि वज़ू के लिए मुझे जो पानी दिया जाता है वो गंदा होता है। तो नाज़रीन कराम, पहली बात तो ये है कि अगर वाकई ही इमरान खान साहब को वज़ू के लिए गंदा पानी दिया जाता है तो ये नहायत ही घटिया हरकत है और इसकी मज़म्मत होनी चाहिए। इसी तरह इमरान खान साहब ने पीटीआई के रहनुमाओं को भी ये पैगाम दिया है कि आप सब अपने इख्तलाफात को ख़त्म करके अपना फोकस सारा तहरीक की जानब कर लें। नाज़रीन कराम, इमरान खान साहब ने कहा कि 5 अगस्त को हमारी तहरीक का अरूज होगा, लेकिन अभी तक कहीं भी तहरीक नज़र नहीं आ रही। यानी कि नाज़रीन कराम, ये बात इमरान खान साहब भी तस्लीम करने पर मजबूर हो गए हैं कि अभी तक पीटीआई तहरीक का मोमेंटम बनाने में कामयाब नहीं हुई। तो अब देखना ये है कि क्या 5 अगस्त को पीटीआई अवाम को बड़ी तादाद में बाहर निकालने में कामयाब होती है या 5 अगस्त के बाद इमरान खान साहब कोई नई तारीख का ऐलान करेंगे। यहाँ पर अहम बात यह है कि इमरान खान साहब के एक्स अकाउंट से एक लंबा चौड़ा ट्वीट किया गया है, मगर इस सारे ट्वीट में जो खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट के इलेक्शन हुए हैं उस हवाले से कोई बात नहीं की गई। तो जो लोग ये कह रहे थे कि अली मिन गंडापुर ने इमरान खान के साथ गद्दारी की है, तो उनसे पूछना यह है कि अगर वाकई ही अली बिन गंडापुर ने इमरान खान की मर्जी से फैसले किए हैं तो क्या वजह है कि इमरान खान साहब ने
اپنی ٹویٹ میں اس حوالے سے کوئی بات نہیں کی، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ جو کچھ علی من گنڈا پور نے کیا ہے اس میں عمران خان کی مرضی اور رائے شامل تھی۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح مرزا افریدی اور دیگر لوگوں کو ٹکٹ دیے گئے ہیں تو اس میں بھی عمران خان صاحب کی رائے موجود تھی۔ یہی وجہ ہے کہ اس فیصلے پر عمران خان صاحب نے تنقید نہیں کی۔ تو اب پوچھنا یہ ہے کہ جو خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی نون لیگ کی بی ٹیم بنی تھی، تو کیا اب آپ لوگ تحریک لبیک یا حافظ سعد رضوی پر تنقید کرنے کے بجائے اپنے رہنماؤں سے یہ سوال کریں گے کہ جس جماعت کی حکومت میں آپ کا لیڈر 2 سال سے جیل میں ہے، ان کے ساتھ خیبر پختونخوا میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کیوں کی گئی ہے؟ اب بات کرتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان اور وکلاء کو کیا بڑی کامیابی ملی ہے۔ تو ناظرین کرام، چند دن پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے ایک متنازع فیصلہ دیا تھا اور ایک حساس معاملے پر کمیشن بنانے کا اعلان کیا تھا۔ یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ جیسے ہی یہ فیصلہ سامنے آیا تو رؤف عبدالرحیم صاحب اور دیگر وکلاء نے اس فیصلے کو متنازع قرار دیتے ہوئے مسترد کیا اور کہا کہ عدالت نے ہمارے موقف اور ہمارے دلائل کو پورا سنا بھی نہیں ہے۔ اسی طرح تحریک لبیک پاکستان اور دیگر مذہبی جماعتوں نے بھی اس فیصلے کو مسترد کیا تھا، یہاں تک کہ تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا تھا کہ اگر اس فیصلے کو واپس نہ لیا گیا تو تحریک لبیک پاکستان ایک پرامن تحریک چلائے گی اور عوام کو باہر نکالا جائے گا۔ تو کل ناظرین کرام یہ خبر سامنے آئی تھی کہ رؤف عبدالرحیم صاحب اور دیگر وکلاء نے اس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی ہے۔ تو ناظرین کرام، آج اسی حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس اپیل پر سماعت ہوئی اور 2 رکنی بینچ نے پہلے فیصلے کو معطل کر دیا ہے۔ یعنی کہ ناظرین کرام، چند دن پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ نے متنازع فیصلہ دیتے ہوئے جو کمیشن بنانے کا اعلان کیا تھا، آج اس کو معطل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ رؤف عبدالرحیم صاحب اور دیگر وکلاء کی ایک بڑی کامیابی ہے۔ اور ناظرین کرام، پہلے متنازع فیصلے کی وجہ سے جو معاملات خراب ہو رہے تھے اب وہ بھی رک گئے ہیں۔ تو یہ تحریک لبیک پاکستان اور دیگر مذہبی جماعتوں کی ایک بڑی کامیابی ہے اور عدالت نے آج ایک بڑا فیصلہ دیا ہے۔ یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ اس سارے کیس میں تحریک لبیک کے وکلاء بھی عدالت میں پیش ہوئے اور اسی طرح تحریک لبیک پاکستان کے رکن شورا رضوان سیفی صاحب بھی عدالت میں موجود رہے۔ یعنی کہ ایک بار پھر جب حساس معاملات آئے تو نہ صرف تحریک لبیک کے وکلاء بھی عدالت میں موجود تھے بلکہ حافظ سعد رضوی نے بھی یہ بیان دیا تھا کہ اگر اس فیصلے کو واپس نہ لیا گیا تو تحریک لبیک پاکستان تحریک چلائے گی۔ اسی طرح تحریک لبیک پاکستان کے رکن شورا حافظ سعد رضوی نے بھی اس فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے کہا تھا کہ اگر اس فیصلے کو واپس نہ لیا گیا تو تحریک لبیک پاکستان پرامن پروٹیسٹ کرے گی اور اس معاملے پر تحریک لبیک خاموش نہیں رہے گی۔ تو ناظرین اکرام، یہ اچھی بات ہے کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے متنازع فیصلے کو معطل کرتے ہوئے فتنے کا خاتمہ کر دیا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔